यहाँ पर मौजूद तमाम लोगों को सलाम पेश करता हूँ जिन्होंने 15 तारीख से लेकर अब तक आज़ाद भारत में नई तारीख रकम की है और उन लोगों ने ये साबित किया है कि ये लोग पुरअमन तरीके से एक नाजायज कानून के खिलाफ खड़े हुए हैं, डटे हुए हैं, जमे हुए हैं। पिछले हफ्ते दिल्ली के अंदर बल्कि इस पूरे इलाके में सर्दी अपने चरम पर थी, टेम्परेचर भी 3 और 4 तक पहुंच गया था। उसके बाद भी हमारी माए बहनें और हमारे भाई और बुजुर्ग यहाँ पर जमे रहे, बैठे रहे। आप लोगों को सलाम है, आप लोग फर्ज किफाया अदा कर रहे हैं पूरे हिंदुस्तान के लोगों की तरफ से। जो लोग भी इस अम्बेडकर साहब के बनाए हुए कानून की हिफाजत करना चाहते हैं, उनकी तरफ से आप लोगों ने हक अदा कर दिया है और आप लोगों की हिम्मत को और जज्बे को सलाम है। माजी में भी हमारे हिंदुस्तान में ये तारीख रही है कि जंग आज़ादी के तमाम मराहिल में ख़वातीन ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। आप लोगों को मालूम होना चाहिए सुल्तान टीपू शहीद रहमतुल्लाह अलैह जब शहीद हुए और उनके ऊपर से जब लोगों की लाशों को हटाया गया तो वहाँ पर मर्दों की लाशें उनके ऊपर नहीं थी। जब सुल्तान तन्हा मैदान में लड़ रहे थे तो उनको तन्हा लड़ते हुए देखकर श्रीरंगा पटन की औरतों ने अपनी जानें निसार करी और उनके ऊपर कुर्बान हो गई और उनको शहीद होने से अल्लाह ताला आप लोगों को कामयाब करे। इंशाअल्लाह कामयाबी हमें मिलेगी, लेकिन उसके लिए जरूरत इस बात की है कि हम पुरअमन तरीके से कानून के दायरे में रहते हुए अपने इस इक़्तिदार को मुस्तहकम भी करें और मजबूत भी करें और इस तरह के अनासर से अपने दरमियान में जो लोग मौजूद हैं उनसे इस अनासर को बचाएं कि जो लोग जिनसे ये खतरा हो कि वो कोई ऐसी गड़बड़ करे जिसका नतीजा हम सबको भुगतना पड़े। यहाँ माए बहनें बैठी है, इनको भुगतना पड़े क्योंकि प्रशासन को उस वक्त ऑर्डर है, आप लोग जानते हैं। और जहाँ पर हालात खराब हुए वहाँ पे न औरतों की तमीज की गई है, न मर्दों की तमीज की गई है, न बूढ़ों की तमीज की गई है। इसलिए इस बात का खास ख्याल रखें कि हमारा प्रोटेस्ट पूरा मन रहे। और इसी तरह से मैं सलाम पेश करना चाहता हूँ स्टेज पर वो लोग जो भूख हड़ताल पर बैठे हुए हैं इस कानून के खिलाफ। और एक बात हमेशा याद रखें, स्टेज से कभी भी किसी किस्म का कोई मजहबी नारा बुलंद नहीं होना चाहिए। सिर्फ और सिर्फ सेकुलरिज्म को मजबूत करने का नारा बुलंद होना चाहिए, किसी भी कौमियत का नारा बुलंद नहीं होना चाहिए। सिर्फ मुल्क का बात जिसमें हो, मुल्क का मफाद जिस बात में हो, वही बात स्टेज से कही जाए, वही बात आप लोग कहें। और एक बात और, इस वक्त हमारा गोदी मीडिया बल्कि मोदी मीडिया ये काम कर रहा है कि वो प्रोटेस्ट में शामिल लोगों को पकड़ता है और उनसे कहता है सीए का फुल फॉर्म बताओ, ये सीए क्या चीज है ये बताओ, एनआरसी के मुताबिक पूछता है। हमारी आवाम को नहीं मालूम, आमतौर पे उसका पूरा पर जाम बदलते रहते हैं। हक का आलम लहराता है पर हाथ बदलते रहते हैं। ये आलम जो आपके हाथों में है, ये आलम कल हमारे पुरखों के हाथों में था, मुजाहिदीन आजादी के हाथों में था, वहीं से ये कड़ी चली आ रही है। और इसीलिए शायर कहता है हक का आलम लहराता है पर हाथ बदलते रहते हैं। हालात से टकरा कर जीना ये हक वालों की आदत है। हालात की तू तकलीफ न कर, हालात बदलते रहते हैं। कल तक था जो सोज़ जिगर, कल तक था जो हमारे पुरखों में जो दर्द था, जो उनके दिल के अंदर जो ताप थी, वही ताप हमारे अंदर भी है। कल तक था जो सोज़ जिगर, वो दर्द जिगर तो आज भी है। हाँ काम वही, हाँ पैगाम वही, जुल्म के खिलाफ खड़े हुए हैं। हाँ काम वही, हाँ पैगाम वही, बस नाम बदलते रहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। माजरत मैंने थोड़ी सी गुफ्तगू लंबी कर दी। अस्सलाम वालेकुम। मुल्क का मफाद जिस बात में हो, वही बात स्टेज से कही जाए, वही बात आप लोग कहें। और एक बात और, इस वक्त हमारा गोदी मीडिया बल्कि मोदी मीडिया ये काम कर रहा है कि वो प्रोटेस्ट में शामिल लोगों को पकड़ता है और उनसे कहता है सीए का फुल फॉर्म बताओ, ये सीए क्या चीज है ये बताओ, एनआरसी के मुताबिक पूछता है। हमारी आवाम को नहीं मालूम, आमतौर पे उसका पूरा बिल लोगों ने नहीं पढ़ा या लोगों को इल्म नहीं है। फिर वो मीडिया दिन भर ये चलाता है कि देखो जो लोग शरीक है उन्हें पता ही नहीं है कि सीए क्या चीज है, एनआरसी क्या चीज है। लिहाजा यहाँ पर जो लोग इसको संभाल लें उनकी भी जिम्मेदारी बनती है कि वो आवाम को गाहे बगाहे यहाँ मौजूद लोगों को सीए के मुताबिक
بتائیں مجھے اگر کوئی مودی یا مودی میڈیا کا بندہ یہاں سوال کرے تو ہمارا بچہ بھی بتا سکے. ماشاءاللہ ہمارا بچہ بھی بتا سکے کہ سی اے کیا چیز ہے, این آر سی کیا چیز ہے, اور ہم اس کے خلاف کیوں کھڑے ہوئے ہیں. آخر میں چند اشعار پڑھ کر اپنی بات ختم کرتا ہوں. لفظوں کو بیچتا ہوں پیالے خرید لو, لفظوں کو بیچتا ہوں پیالے خرید لو, شب سفر کا ہے کچھ تو اجالے خرید لو. مجھ سے امیر شہر کا اس قسم کے امیر شہر کا نہ ہوگا احترام, میری زبان کے واسطے تالے خرید لو. اور ہم لوگوں کی یہ تحریک ماضی سے جڑی ہوئی ہے, اسی پس منظر میں یہ 4 مصرے سن لے, اس کے بعد بات ختم کرتا ہوں. شراب عشق نہیں بدلی پر جام بدلتے رہتے ہیں, حق کا علم نہیں پتا ہے پر جیل بھرنا کسی جو ہے غلامی کا ثبوت نہیں ہے اور شرمندگی کی بات نہیں ہے. جیلیں ماضی میں بھی بھری گئی ہے, جیلیں حال میں بھی بھرنے کو تیار ہے, اور جیلیں مستقبل میں بھی بھری جائیں گی انشاءاللہ. لیکن سی اے قانون کے خلاف ہم ڈٹے ہوئے ہیں, جمے ہوئے ہیں اور جم کر رہیں گے انشاءاللہ. اور یہ قانون جب تک واپس نہیں ہوگا ہم جم کر کھڑے رہیں گے, پورے ملک میں لوگ کھڑے ہوئے ہیں. اور آپ لوگوں کو یاد ہونا چاہیے وہ مرد نہیں جو ڈر جائے حالات کے خونی منظر سے, وہ مرد نہیں جو ڈر جائے حالات کے خونی منظر سے. جس دور میں جینا مشکل ہو اس دور میں جینا لازم ہے, جس دور میں جینا مشکل ہو اس دور میں جینا لازم ہے. اور میں آپ لوگوں کو جو ہندوستان سے باہر ہندوستانی رہتے ہیں, آپ لوگوں کی ایک ایک چیز واٹس ایپ کے ذریعے سوشل میڈیا کے ذریعے ان تک پہنچ رہی ہے, لمحہ بلمحہ کی اطلاعات پہنچ رہی ہے. ملک کے بہت سے علاقوں میں سرکار نے نیٹ بند کیا لیکن اس علاقوں کی خبریں بھی ملک کے باہر پہنچتی رہی. آپ لوگ گواہ ہیں اس بات کے کہ ملک کے باہر ہمارے انڈین ایمبیسی کے باہر پورے دنیا میں احتجاج ہو رہے ہیں, اور پوری دنیا میں رہنے والے چاہے وہ انڈین ہو چاہے غیر انڈین وہ اس قانون کے خلاف نکل رہے ہیں, اپنی آوازوں کو بلند کر رہے ہیں. لیکن آپ لوگ اس لڑائی کے ہیرو دستہ ہیں, آپ لوگوں نے اس لڑائی کو اٹھایا ہے اور آپ ہی لوگ اس لڑائی کو لے کر چل رہے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو شہید ہوئے اور ان کے اوپر سے جب لوگوں کی لاشوں کو ہٹایا گیا تو وہاں پر مردوں کی لاشیں ان کے اوپر نہیں تھی. جب سلطان طلحہ میدان میں لڑ رہے تھے تو ان کو طلحہ لڑتا ہوئے دیکھ کر سریڈنگا پٹن کی عورتوں نے اپنی جانیں نثار کری اور ان کے اوپر قربان ہو گئی اور ان کو شہید ہونے سے ہٹ کر انسان بچایا. ان کے لڑے شہید ہونے کے بعد لوگوں نے جب لاشوں کو ہٹانا شروع کیا تو خواتین کی لاشیں زیادہ نکلی جو سلطان پر جانثار ہو گئی. اور اسی طرح سے ملک کی تاریخ گواہ ہے کہ ملک کی تاریخ میں خواتین کا کردار بہت اہم رہا ہے. اور حقیقت میں آپ لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے یہ پروٹیسٹ اپنے پورے وقار کے ساتھ جاری ہے. آپ لوگوں کی ہمت کو, آپ لوگوں کی جرأت کو داد دیتی ہے پوری ملت, پوری قوم. اور اس وقت ایک سب سے اہم چیز, مظفر نگر میں معاملات خراب ہوئے, میرٹھ میں معاملات خراب ہوئے, لکھنؤ میں معاملات خراب ہوئے, جہاں بھی معاملات خراب ہوئے وہاں پہ آپ لوگ یہ چیز دھیان میں رکھیں کہ پرشاسن کی طرف سے ایسے بندے شامل کیے جاتے ہیں جو بندے مسلمانوں کے یا پروٹیسٹ کرنے والوں کے روپ میں آتے ہیں اور وہ شرارت کرتے ہیں, پولیس کو موقع دیتے ہیں اور پھر پولیس اپنا کام کرتی ہے. بعد میں وہ بندے غائب کر دیے جاتے ہیں, ان بندوں کا پتہ بھی نہیں چلتا, لیکن مار ہماری سیدھی سادھی عوام کھاتی ہے, جیل ہماری عوام بھرتی ہے. ان لوگوں کو یاد ہونا چاہیے کہ جیل بھرنا کسی جو ہے غلامی کا ثبوت نہیں ہے اور شرمندگی کی بات نہیں ہے. جیلیں ماضی میں بھی بھری گئی ہے.